नाज़रीन ग्रामी, फैसलाबाद की एक मलूना औरत ने माज़अल्लाह नबी होने का झूठा दावा कर दिया है, जिसके बाद फैसलाबाद और इर्द गिर्द के मकामी अफराद ने इस मलूना औरत के घर का घेराव किया और इस औरत को सख्त सजा देने का मुतालबा किया। यहाँ सवाल ये है कि ये मलूना औरत कौन है और इसका ताल्लुक किस तंजीम या पार्टी से है। इसकी वायरल होने वाली वीडियो में इस बदबख्त औरत ने क्या क्या गुस्ताखियां की और नऊज़ु बिल्लाह अपने बेटे को इमाम मादी कहने वाली इस औरत की असलियत क्या है, ये सब कुछ हम आज की इस वीडियो में बयान करेंगे। लिहाजा इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहां खत्म नबूवत के अकीदे को बयान फरमाया, वहीं इस बात की पेशगोई भी फरमाई कि मेरे बाद मेरी उम्मत में नबूवत के झूठे दावेदार भी पैदा होंगे। झूठे मुदय्याने नबूवत के फितने का आगाज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा में उस वक्त ही हो गया था जब 10 हिजरी में असवद अंसी ने नबूवत का झूठा दावा किया। ये शख्स काहिन और शोबदाबाज था और इसका असल नाम अबाला बिन काब बिन गौस था। इब्तिदा में इसके साथ 700 जंगजू शामिल हो गए। इस बदबख्त ने चंद दिनों में पूरे यमन पर कब्जा कर लिया और इसकी कुव्वत में बेपनाह इजाफा होता गया। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसकी इत्तला मिली तो आपने आमिलीन को खतूत रवाना किए, जिसमें असवद अंसी को कत्ल करने का हुक्म जारी फरमाया। चुनांचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जानिसार सहाबी हजरत फेरोज देलमी रजी अल्लाह ताला अन्हु ने इस गुस्ताख को कत्ल करके अपने ऊपर शफात मुहम्मदी को वाजिब कर लिया। हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस बात की खबर दी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम को इन अल्फाज में खुशखबरी सुनाई, फाज फेरोज, के फेरोज कामयाब हो गया। इस तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हयात तैयबा के आखिरी अयाम में कबीला बनु हनीफा के एक बदबख्त मसीलमा कज़ाब ने नबूवत का दावा कर दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहलत के बाद जब हजरत अबू बकर सदीक रजी अल्लाह ताला अन्हु को खलीफा मुकर्रर किया गया तो आपने मनसब खिलाफत संभालते ही सबसे पहले मसीलमा कज़ाब के खिलाफ लश्कर रवाना किया, लेकिन पहले लश्कर को हजीमत का सामना करना पड़ा। इस तरह दूसरे लश्कर को भी नाकामी का सामना करना पड़ा। हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हु को सिपा सालार बनाकर तीसरा लश्कर रवाना किया गया। फिर दोनों लश्करों की आपस में जबरदस्त जंग हुई और बिल आखिर लश्कर इस्लाम को फतह अजीम नसीब हुई। सिर्फ उस जंग में 1200 सहाबा शहीद हुए और मद्दे मुकाबिल मसीलमा कज़ाब समेत उसके 27,000 हवारियों को जहन्नुम वासिल किया गया। दोस्तों, इस तरह मुख्तलिफ अदवार में मुख्तलिफ इलाकों में बहुत से बदबख्तों ने नबूवत के झूठे दावे किए, लेकिन मुसलमानों की गैरत ने एक लम्हे के लिए भी इनके वजूद को इस धरती पर गवारा न किया। हाल ही में फैसलाबाद में एक ऐसा अफसोसनाक वाकया पेश आया है जिसने पूरी मुस्लिम उम्मा और बिलखसूस पाकिस्तानियों को गम और गुस्से में मुब्तला कर रखा है। फैसलाबाद की एक मलूना औरत ने माज़अल्लाह नबूवत का झूठा दावा कर दिया है। गुज़श्ता दिन इसकी वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुई, जिसमें ये मलूना औरत बता रही है कि इसे ख्वाब में बिशारत दी गई है कि ये नबी है। इस मलूना औरत की गुस्ताखी का आलम यह था कि इसने अल्लाह को अपना महरम करार दिया और अपने बेटे को इमाम मादी डिक्लेयर किया, जो कि सरासर झूठ के सिवा कुछ नहीं। पूरा आलम इस्लाम जानता है कि नबूवत का दरवाजा हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बंद हो चुका है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई नबी नहीं आएगा। इसका ऐलान अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने खुद कुरान करीम में फरमाया है, मगर ये फितना क़यामत तक जारी रहेगा, क्योंकि अहादीस में वाज़े बता दिया गया है कि दुनिया में कई कज़ाब और झूठे दावेदार आएंगे जो खुद को नबी कहलवाने की कोशिश करेंगे, मगर सच्चे मुसलमान इस नापाक कोशिश को कामयाब नहीं होने देंगे। फैसलाबाद में पेश आने वाले इस अफसोसनाक वाक़े पर फैसलाबाद की पुलिस फौरन हरकत में आई और सीपीओ फैसलाबाद ने औरत को इसके अंजाम तक पहुंचाने का वादा किया। नाज़रीन ग्रामी, ये कोई नया वाक़या नहीं है। ऐसे बेशुमार वाक़यात से तारीख भरी पड़ी है, जिनमें से एक मिर्जा कादयानी का वाक़या भी बहुत मशहूर है, जिसकी तारीख कुछ इस तरह है कि सन 1857 की जंग आज़ादी के बाद हिंदुस्तान पर अंग्रेजों को गासिबाना कब्जा जमाने की जरूरत थी। अंग्रेज चाहते थे कि वो अपने कदम मुस्तहकम करें और अपने तसल्लुत को तूल दें, जिसके लिए अंग्रेज हुकूमत ने मुसलमानों को गुलाम बनाने की कोशिश की, लेकिन अंग्रेज पूरी कोशिश के बावजूद मुसलमानों को गुलाम न बना सके। बड़ी सोचो विचार के बाद अंग्रेजों के सामने ये बात आई कि मुसलमानों को गुलाम बनाने में दो बड़ी रुकावटें दरपेश हैं। पहली, मुसलमानों की अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत, और दूसरी रुकावट मुसलमानों का जज्बा जिहाद है। अंग्रेजों को जरूरत थी कि जिहाद के फरीजे को मनसूख करार दिया जाए ताकि मुसलमानों के दिलों से जज्बा जिहाद खत्म हो जाए।
جہاد ایک فریضہ ربانی ہے، چنانچہ اس کام کے لیے انگریز حکومت کی نظر انتخاب انگریز وفادار خاندان کے شخص مرزا قادیانی پر پڑی اور اس خدمت کے لیے مرزا غلام قادیانی کا انتخاب کیا گیا۔ انگریزوں نے اپنے اس انگریزی نبی کو ایسی ہی ترقی دی جیسے وہ اپنے دنیاوی ملازمین کو ترقی دیا کرتے تھے۔ پہلے پہل تو اسے مبلغ اسلام اور مناظر اسلام کے طور پر متعارف کروایا گیا، پھر اس نے خود کو عالم کہا، پھر مصنف، پھر مجدد، پھر امام مہدی، پھر مسیح موعود، حتیٰ کہ جسارت میں اس قدر بڑھا کے دعویٰ کیا کہ نعوذ باللہ وہ خود محمد رسول اللہ ہے، جسے اشاعت اسلام کے لیے دوبارہ دنیا میں بھیجا گیا ہے۔ اس طرح یہ لوگوں کا تعلق مکہ مدینہ سے کٹوا کر قادیان کی طرف جوڑنے لگا۔ قادیانی چونکہ مسیحیت کا دعوے دار بھی تھا اور حدیث کے مطابق حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں کافر باقی نہ بجنے کی وجہ سے جہاد ختم ہو جائے گا، یہی وجہ ہے کہ مرزا قادیانی نے ناجائز فائدہ اٹھاتے ہوئے تنسیخ جہاد اور حرمت جہاد کا اعلان کر دیا اور بڑے فخر سے اپنی کتاب میں ذکر کیا کہ میں نے حرمت جہاد کے سلسلے میں اس قدر کتب اور رسائل تحریر کیے ہیں کہ ان سے 50 الماریاں بھر سکتی ہیں، اور اپنی امت کو حکم دیا کہ وہ یہ کتابیں تمام عالم اسلام میں پھیلائیں، حتیٰ کہ مرکز اسلام مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ میں بھی وہ کتب بھجوا دی کہ جہاد حرام ہے اور یہ حرامی لوگوں کا کام ہے۔ دوستو، مرزا کی گستاخیوں نے مسلمانوں کو برہم کیا اور لاکھوں کی تعداد میں مسلمان باہر نکل آئے۔ بالآخر آل رسول جناب پیر میر علی شاہ صاحب نے بھرے مجمع میں قادیانی کو جھوٹا ثابت کیا اور اسے اس کے انجام تک پہنچایا۔ مرزا قادیانی نے اپنی خانہ ساز نبوت کو چلانے کے لیے اللہ تعالیٰ، انبیاء کرام، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، صحابہ کرام، اہل بیت، اولیاء اللہ اور شاعر اسلام اور اہل اسلام کی شان میں وہ گستاخیاں کی کہ کلیجہ منہ کو آتا ہے، لیکن اکثر سادہ لو مسلمان ان کے ظاہری اعمال دیکھ کر انہیں مسلمانوں کا ہی ایک فرقہ سمجھتے ہیں، کیونکہ یہ کلمہ پڑھتے ہیں، قبلہ کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے ہیں، مساجد تعمیر کرتے ہیں، قرآن کریم کا ترجمہ چھپواتے ہیں اور بڑے رفائی کام کرتے ہیں۔ لیکن آپ کو معلوم ہوگا کہ مسیلمہ کذاب جس نے نبوت کا دعویٰ کیا تھا، وہ اور اس کے پیروکار بھی یہی کلمہ اسلام پڑھتے تھے، اذان اور اقامت بھی یہی تھی، مساجد بھی بناتے تھے اور قبلہ رو ہو کر نمازیں بھی پڑھتے تھے۔ مدینہ منورہ کے قریب قبا بستی میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں جن منافقین میں مسجد زرار بنائی تھی، وہ بھی یہی کلمہ پڑھتے تھے، لیکن ان کلمہ پڑھنے اور مسجد بنانے والے کو قرآن کریم نے منافق قرار دیا اور ان کی بنائی مسجد کو منہدم کرا کر اس کا نام و نشان مٹا دیا گیا۔ دور اول میں یہ مثالیں موجود ہیں، لہٰذا ان کے کلمے، نماز اور مساجد بنانے سے ان کے مسلمان ہونے کا دھوکہ نہیں ہونا چاہیے۔ قادیانیوں کے کفریہ عقائد یہ ہیں کہ عقیدہ ختم نبوت کا انکار، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت بن باپ کا انکار، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے رفع جسمانی اور دنیا میں دوبارہ آنے کے اجماعی عقیدے سے انکار، معجزات انبیاء کا انکار، انبیاء، صحابہ کرام اور صلحائے امت کی توہین، حرمت جہاد، جمیع مسلمان جو مرزا قادیانی پر ایمان نہیں لاتے ان کی تکفیر، یہ چند عام وجوہات ہیں، ورنہ ان کے کفر کے اور بھی کئی اسباب ہیں جو ان کی کتابوں میں موجود ہیں۔ آخر میں دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں فتنہ قادنیت سے بچائے اور مجاہد ختم نبوت بنائے، آمین۔